अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि सहाफ़ी असद तूर को किस जुर्म की सज़ा दी जा रही है, उनसे दौरानी तफ्तीश क्या पूछा जा रहा है और आज पार्लियामान में एक नए ऐवान के सरबराह की नामज़दगी हुई है। इन सारे चीज़ों पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म या सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब हो गए। शहबाज शरीफ को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM की हिमायत हासिल थी। इसके साथ साथ आफ्ताब अहमद ख़ान शेरपाव और दीगर जो कुछ जमातें थी छोटी छोटी, तकरीबन 7 जमातों की हिमायत उनको हासिल थी। 293 वोट कास्ट हुए, जिसमें शहबाज शरीफ को 201, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के उमर अयूब ख़ान को 92 वोट मिल गए और शहबाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। शहबाज शरीफ दूसरी मरतबा मुंतखब हो गए। सख्त हालात का उनको पार्लियामेंट में सामना करना पड़ा, लेकिन एक चीज़ जो काबिल गौर है कि नवाज़ शरीफ आज पार्लियामेंट में मुंह लटकाए बैठे थे। यानी भाई को वज़ीर आज़म तो बना दिया, लेकिन नवाज़ शरीफ को कोई खुशी नहीं थी। दूसरी जानिब एक तरफ वज़ारत उज़्मा का ऐलान हुआ, उनके भाई तकरीर कर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुंतखब उम्मीदवारान थे या नुमाइंदे थे, उन्होंने नवाज़ शरीफ और साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी का घेरा करके शदीद नारेबाजी की। चोर चोर के नारे लगाए, गो नवाज के नारे लगाए, मरियम के पापा चोर के नारे लगाए, PDM के पापा चोर के नारे लगाए, जाली मैंडेट के नारे लगाए, कैदी नंबर 804 के नारे लगाए, इमरान खान के नारे लगाए गए। और यूँ हालात को देखते हुए आज बज़ाहिर यूँ लग रहा था कि नवाज़ शरीफ जो ख़ुद को कह रहे कि हम जीत गए, जीत के भी आज हार रहे थे और आज उसको शायद पछतावा भी हो कि मैं किस ऐवान में बैठा हूँ, किस हसीयत से बैठा हूँ। दूसरी जानिब उनके भाई जो वज़ीर आज़म मुंतखब हुए, उनके ऊपर इतना प्रेशर कि आज वो जब मुंतखब हुए वज़ीर आज़म, तो उसके बाद वो तकरीर करते हैं। तो तकरीर में उन्होंने कहा कि मैं इन तमाम जमातों का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे लीडर ऑफ द अपोजिशन बनाया। तो मेरे ख़्याल में या तो शहबाज शरीफ की कम इल्मी है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे, जो मुंतखब नुमाइंदे थे, उनके एहतजाज का इतना प्रेशर था कि मियाँ शहबाज साहब कहना कुछ और चाह रहे थे और बोल कुछ और दिए। दूसरी जानिब ये भी एक चीज़ है कि पाकिस्तानी तारीख़ की पहली असम्बली होगी है जिसमें मखसूस और अक़लियती नशिस्तों के जो अकाउंट्स है, जो सीट्स है, वो बिना मुकम्मल हुए वज़ीर आज़म, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हो गया। और एक जानिब जो इलेक्शन कमीशन है तो आईनी इदारा, लेकिन वहाँ जो टाउट बैठा है, जो चेयरमैन के नाम पे जो आईनी इदारे के सरबराह बैठा है, उनकी बदनीयती से ये वाज़े होता है कि आपके पास अपील आ गई, आपने उस फैसले पे जजमेंट रिज़र्व कर दी और इस जजमेंट का फ़ैसला 9 मार्च के बाद ही आएगा जब साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी का इंतखाब होगा। और 9 मार्च के बाद भी इम्कान ये है कि शायद इनकी हक़ में तो फ़ैसला वैसे भी नहीं आना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये उम्मीदवार, ये नुमाइंदे वैसे भी नहीं मिलने, लेकिन बदनीयती पर मुबनी इन गलीज़ किरदारों का चेहरा ज़रूर सामने आ चुका है। दूसरी जानिब बात करेंगे कि सहाफ़ी असद तूर की सज़ा या गुनाह ये है कि उन्होंने मोतबर इदारे, मुक़द्दस गाय, बड़ी कुर्सियों पर छोटे लोगों की दूसरे मयार, दोहरे मयार को बताया, लोगों के सामने पाश किया। और उसमें जो बड़ा किरदार है काजी कज़ाक फ़ाइज़ ईसा के बेटे, काजी ईसा के बेटे फ़ाइज़ ईसा, जो चीफ़ जस्टिस के अहदे पर सो कॉल्ड तर्जुमान बने बैठे हैं, उनके ख़िलाफ़ उनके फ़ैसलों पे ऊपर तनकीद की। तो आज अदलिया का एक और मकरूह चेहरा भी कह सकते हैं कि सामने आ गया कि 5 दिन जिस्मानी रिमांड, आज मज़ीद 3 दिन जिस्मानी रिमांड
دیا گیا FIA کی کسٹڈی میں، اور بات صرف اتنی ہے کہ اسد طور اپنے سورس نہیں بتاتے، حالانکہ سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ناصر الملک کا فیصلہ ہے کہ جب حامد میر کیس کا وہاں پہ سماعت چل رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ ایک صحافی سے سورس نہیں پوچھا جائے گا، اور آج FIA اس چکر میں ہے کہ سورس نہیں بتایا جا رہا ہے، موبائل نہیں دے رہے، یعنی کہ ایک تو آپ کے پاس سورس کا اختیار نہیں، لیکن آپ پھر بھی سورس پوچھ رہے ہیں، اور ڈسٹرکٹ جو سول کورٹ سے وہ ٹرائل کورٹ ہے وہ دے رہے ہیں جسمانی ریمانڈ بھی، جسمانی ریمانڈ یہ آپ کی عدالتی نظام ہے جس پہ ہزار بار لوگ تھوکتے، اور اس ملک میں جو اب جو لوگوں کا آپ کے اوپر جو ٹرسٹ ہے وہ ختم ہو چکا ہے، وہ آپ کے فیصلوں کی وجہ سے ہے، ورنہ آپ کسی کو گالی نہیں دے سکتے، لیکن آپ کے فیصلے ایسے آ گئے جس پہ عوام آپ کو گالیاں دیتے ہیں۔ تیسری جانب جو دو تین اور میٹرز ہے اس پہ بھی بات کریں گے کہ بچے جمہور شہید بھٹو اور محترمہ بھٹو کے جمہوریت کے لیے قربانیاں رائے گاہ آ گئی ہے۔ آج بھٹو قبر میں اپنے آپ کو شاید کھوستے رہے ہوں گے، دونوں بھٹو باپ بیٹی، کہ ہم نے کس جرم کی سزا پائی ہے، جس جمہوریت کے لیے انہوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی، اپنی نذرانے پیش کیے، آج وہ اپنے آپ کو کھوس رہے کہ انہی کا داماد، انہی کا شوہر، انہی کا بیٹا، انہی کا نواسا آج جرنیلی ٹاؤٹسوں کو اپنی کرسی، اپنے پارٹی کے نام پہ بڑے بڑے عہدوں پر بٹھا رہے ہیں۔ سرفراز بگٹی جو جرنیلی ٹاؤٹ ہے، جو بلوچستان کا سب سے بڑا غدار اگر کہہ لے تو اس سے کوئی کم نہیں ہوگا، انوار الحق کاکڑ اور سرفراز بگٹی جیسے لوگوں کی وجہ سے بلوچستان کی عوام کی حقوق چھینے گئے، بلوچستان کی عوام جو ہے وہاں پہ جبری طور پر گمشدہ ہو رہے ہیں ان جیسے ٹاؤٹر، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے بگٹی، سرفراز بگٹی جیسے غداروں کو پارٹی میں بٹھا کے، ٹاؤٹوں کو پارٹی میں بٹھا کے بلوچستان کے عوام کے ساتھ ایک اور ظلم ناانصافی کر لی۔ ساتھ ہی ایک پیپلز پارٹی بچے جمہوری کی کیا بات کرے، ایک طرف یہ بچہ جمہور جو ہے وہ صرف کرسی کے خاطر پاؤں پکڑتے ہیں، دوسری جانب یہ بھاشن دیتے ہیں۔ گزشتہ روز اس کی ایک سینیٹر نے پاکستان میں جو سوشل سائٹس ہے، انسٹاگرام، فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب، ٹک ٹاک، ان کے اوپر پابندی لگانے کے لیے قرارداد بھی پیش کر دی، اور 4 مارچ یعنی کل جو سینٹ کا اجلاس ہوگا اس کے ایجنڈے میں بھی شامل ہو گیا۔ تو یہ ان کی بچہ جمہور ہے، یہ جمہوریت ان کا فائدہ ہو تو یہ جمہوریت ہے، ان کا نقصان ہو تو جمہوریت نہیں، پھر کچھ اور ہے۔ ایسی جمہوریت پہ تو لعنت بھیجنی چاہیے جو ان کی جمہوریت ہے۔ اسلام آباد پولیس کا بھی ایک گھٹیا اور مکروہ چہرہ سامنے آ گیا۔ گزشتہ روز ہم نے ایک خبر چلائی تھی کہ اس میں جو توشہ خانہ کی گڑی خریدنے والے جعلی خریدار عمر فاروق تھے، عمر فاروق ظہور، ان کے حوالے سے FIA نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک رپورٹ دائر کی تھی، اور اس میں کہا گیا تھا کہ وہ اشتہاری تھی، اس کے اوپر 2 مقدمات ان کے مدعیت میں اسلام آباد پولیس کے ایک تھانے نے ایک ہی معاملے پر 2 مقدمات اپنی ان کی سابق اہلیہ کے خلاف دائر کرائی تھی، اور وہ اشتہاری تھی۔ تو آج اسلام آباد پولیس نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کہا کہ میڈیا کی خبریں غلط ہے، عمر فاروق ظہور جو ہے وہ اشتہاری نہیں تھے، اور اپنی صفائیوں پہ آ گئے۔ تو شاید ہی اتنی کوئی قیادت جو ہے جس دور میں یہ لوگ رہ رہے، جس دور میں ان کو یا تو لوگوں کو بیوقوف سمجھتے یا خود یہ بے حس گرے ہوئے لوگ ہیں۔ الیکشن کمیشن کی چیف نے الیکشن کمیشن آئینی ادارے کا بیڑا غرق کر دیا، اسلام آباد کی IG نے اسلام آباد پولیس کا بیڑا غرق کر دیا، DC اسلام آباد نے اسلام آباد انتظامیہ کا بیڑا غرق کر دیا، اور اسی طرح جرنیلی ٹاؤٹس جو بیٹھے ہیں وہ عدلیہ میں ہو یا کہیں اور، انہوں نے پورے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔